Assalamu alaikum students. Hope you are all fine. I am your Urdu teacher, Miss Ikra Ibrar from Allied School, Al-Fajr campus. स्टूडेंट, आज हमारा टॉपिक है हमारे वतन का निशान। ये एक नज़म है। इस नज़म का मरकजी ख्याल ये है कि हमारा मुल्क पाकिस्तान, जैसे कि आपको स्टूडेंट पता है कि काफ़ी कुर्बानियों के बाद, बहुत बड़ी कुर्बानियों के बाद हासिल हुआ है हमें। हमारा मुल्क पाकिस्तान क़यामत तक कायम व दायम रहे। शायर कहता है कि हमारे मुल्क का झंडा हमेशा कायम व दायम रहे। ये झंडा हमारे बुजुर्गों की कुर्बानियों, हमारी गाजियों की करामात और हमारे बहादुरों की कुव्वत का निशान है। स्टूडेंट, इसकी आपने अच्छे तरीके से इस नज़म की रीडिंग करनी है और साथ में जो इसके मुश्किल वर्ड्स हैं मैं उसके आपको मीनिंग्स एक्सप्लेन कर रही हूँ। पहला वर्ड है रश्के फलक। क्या मीनिंग है इसके? जिस पर आसमान नाज करे। नेक्स्ट, जबीने वतन मुल्क की पिशानी। ज़ूफिशां रोशनी बिखेरने वाला, तेग तलवार, वक्ते बेदार जागी हुई किस्मत, लरजना कांपना, हजम गैर अरब, खाकान सुल्तान या बड़ा बादशाह, रोशन उजाला चमकदार, जरा मादे का नहायत छोटा टुकड़ा, हलाल पहली रात का चांद, खमदार मुड़ा हुआ या झुका हुआ, सतूत शान शौकत, रूम एक मुल्क का नाम, तरसां डरा हुआ खौफजदा, सरनगू सर को झुकाए हुए, रवायत किसी दूसरे की कही हुई बात, करामत वो हैरत अंगेज बात जो किसी वली से सादिर हो, मुसलसल लगातार बगैर रुके हुए, मुनव्वर रोशन करना, कवि मजबूत, को पहाड़, दहशत। इसकी 3 मीनिंग्स हैं, आप कोई भी लिख सकते हैं, जंगल, बयाबां या सहरा। जू चमक रोशनी नूर, जरी सब्ज बेशकीमत, गाजी मैदान जंग से जिंदा वापस आने वाला, यानी कोई बड़ा मार्का अंजाम देकर वापस आने वाला, जोश जज्बा, तेगे रवा चलती हुई तलवार, फरोजा रोशन, हैबत दहशत या रोग, लहलहाना हवा के चलने से, अबद हमेशा रहना, अबद हमेशा रहने वाला। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर 1 है। क्वेश्चन नंबर 1 है आपका, क्वेश्चन आंसर है और आपने ये जो क्वेश्चन आंसर है ये आपने कंप्लीट करने हैं। नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन नंबर 2 है वो आपका बुक वर्क है। ठीक है स्टूडेंट। थर्ड है आपका क्वेश्चन अल्फाज मायनी, जो कि आपने अपनी नोटबुक पे प्रॉपर गुड हैंड राइटिंग में करना है। क्वेश्चन नंबर 4 भी आपका बुक वर्क है और क्वेश्चन नंबर 5 भी आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 6, हमारे वतन का निशान का मरकजी ख्याल तहरीर करें, ये आपने अपनी कॉपी पे राइट डाउन करना है। क्वेश्चन नंबर 7 और स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर 8 आपने बुक वर्क है आपका, बुक में ही आपने इसको मेंशन करना है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है खून का बदला। ये एक लोक कहानी है। स्टूडेंट, ये जान लें कि लोक कहानी अपने इलाके और खित्ते की माशरती और मजहबी रवायात और रवैयों की अक्कास होती है। यानी हमें इंतकाम लेने के बजाय माफ करने और दरगुजर करना चाहिए। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी अच्छे तरीके से इस चैप्टर की खून का बदला, जो एक लोक कहानी है, इसकी अच्छे तरीके से आपने पढ़ाई करनी है ताकि आपको ये कहानी समझ आए। इसका मरकजी ख्याल ये है कि इस कहानी का मरकजी ख्याल ये है कि मेहमान से अच्छा सलूक करना चाहिए, खवा वो आपका जानी दुश्मन ही क्यों ना हो, और बदला लेने से माफ कर देना ज्यादा बेहतर है। अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है, वो माफ कर देने वाले को पसंद करता है। इसमें आपको चैप्टर में एक खुलासा भी मिलेगा जिससे पढ़ के आपको सारी स्टोरी अच्छे तरीके से समझ आएगी। लेकिन आपने जब ये चैप्टर की पढ़ाई करनी है 2 या 3 दफा अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है ताकि आपको समझ आए ये वाला चैप्टर। और नेक्स्ट आपका सफीना उर्दू है। सफीना उर्दू की बुक पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 आपका जो है
वो आपने गुड हैंड राइटिंग में अपनी कॉपी पे, अपनी नोटबुक पे मेंशन करना है। ये इसके सारे क्वेश्चंस आपने करने हैं। क्वेश्चन नंबर 2 जो है वो आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 3 अल्फाज के मुतजाद आपने कॉपी पे मेंशन करने हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपने स्टूडेंट, ये आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 5 अल्फाज की जमा लिखें, वाहिद जमा लिखें, ये आपने कॉपी पे करना है। क्वेश्चन नंबर 7 आपका बुक वर्क है। और क्वेश्चन नंबर 8 सबक का खुलासा, खून का बदला, इसका खुलासा तहरीर करें, आपने ये नोटबुक पे करना है। और इसको अच्छे तरीके से आपने 2-3 दफा इसकी अच्छी तरीके से पढ़ाई करनी है। और लिखने के साथ साथ स्टूडेंट आपने ये सारा काम अच्छे तरीके से याद करना है। नेक्स्ट आपके 2 क्वेश्चन है जो आपका बुक वर्क है। इसके साथ ही आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। शहरी दिफा हमारा नेक्स्ट टॉपिक है। शहरी दिफा से मुराद यानी कि एक शहरी को जिम्मेदार होना चाहिए। एक शहरी होने की वजह से एहसास जिम्मेदारी को समझना, हमारे अंदर माशरे का शऊर होना यानी कि सेंस होना, हमें माशरे के बारे में मालूमात का होना कि हमने माशरे में किस तरह जिंदगी गुजारनी है। हमारे अंदर इंसानियत का एहतराम होना चाहिए मुश्किल वक्त में हम ताकि दूसरों की मदद कर सकें। इब्तिदाई तिब्बी इमदाद से मुराद कि मरीज को दी जाने वाली मदद। जैसे फॉर एग्जाम्पल खुदा न खास्ता कहीं इस तरह का कोई हादसा सामने आ जाए और हमें वहां हजूम नहीं बना लेना चाहिए। यानी वहां लोग, हादसा तो पेश आ गया लेकिन लोग वहां पे रश बना लेते हैं और हजूम बना लेते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। वो मसला हल होने के बजाय और ज्यादा पेचीदगी आ जाती है और परेशानी आ जाती है। कोशिश करनी चाहिए स्टूडेंट कि हमें हजूम नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि भीड़ की वजह से जख्मियों को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद देने में रुकावट होती है। हमें मुश्किल वक्त में दूसरों के काम आना चाहिए। हर नौजवान को शहरी दिफा के दफ्तर से इब्तिदाई तिब्बी इमदाद की तरबियत लेना चाहिए, क्योंकि जब हम तरबियत ले लेते हैं, उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग ले लेते हैं, तो हमारे अंदर अवेयरनेस आ जाती है, हमारे अंदर समझ आ जाती है कि हम दूसरों को किस तरह इस सिचुएशन में हैंडल करेंगे, कैसे उसको हेल्प आउट करेंगे। ऐसी नागहानी सूरत हाल में हम दूसरों की कैसी मदद कर सकें। और जब हम ये सारी मदद कर लेते हैं और इंसानियत का एहतराम करते हैं, और तब माशरे में खूबियां ही पाई जाती हैं और हम पाकिस्तान का मुफीद शहरी बन सकते हैं। स्टूडेंट, इस चैप्टर की आपने प्रॉपर अच्छे तरीके से रीडिंग करनी है। और इसके बाद नेक्स्ट हम सफीना उर्दू में इसका जो क्वेश्चन नंबर 1 है, जो आपके क्वेश्चन आंसर हैं, वो आपने कंप्लीटली अपनी नोटबुक में प्रॉपर गुड हैंड राइटिंग के साथ करनी है। और इसका क्वेश्चन नंबर 2 है शहरी दिफा का, वो आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 3 आपके अल्फाज मायनी है, जो कि आपने नोटबुक में करने हैं। क्वेश्चन नंबर 4 अल्फाज के मुतजाद आपने कॉपी पे राइट डाउन करने हैं। क्वेश्चन नंबर 5 भी आपने कॉपी पे मेंशन करना है। क्वेश्चन नंबर 6 और 7 आपका ये क्वेश्चन नंबर 6 और 7 आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 8 आपका ये जो क्वेश्चन है ये आपने कॉपी पे करना है। क्वेश्चन नंबर 9 वाहिद की जमा और जमा के वाहिद आपने ये कॉपी पे करने हैं। क्वेश्चन नंबर 10, क्वेश्चन नंबर 11 आपका, क्वेश्चन नंबर जो 10 है आपका वो आपका बुक वर्क है। क्वेश्चन नंबर 11 आपने कॉपी पे मेंशन करना है। क्वेश्चन नंबर 12 आपका बुक वर्क है। और क्वेश्चन नंबर 13 आपका खुलासा है, जिसको आपने 3 या 4 दफा बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करनी है और इसकी आपने स्टूडेंट रिटन प्रैक्टिस करनी है, ताकि आपको ये साथ साथ याद हो जाए अच्छे तरीके से। नेक्स्ट टॉपिक रेल का सफर, जो कि एक नज्म है। इस नज्म के शायर सैयद जमीर जाफरी है। ये एक मज़ाहिया नज्म है। इस नज्म का मरकजी ख्याल ये है कि पाकिस्तान में रेलवे की हालत बहुत बुरी है। इसमें मुसाफिरों को बैठने के लिए जगह मिलना तो एक तरफ रहा, खड़ा होना भी मुश्किल है। लोग अपने साथ साथ बहुत ज्यादा साजो सामान ले आते हैं, जिसकी वजह से जगह मजीद कमी का शिकार हो जाती है। और
مزید مشکلات پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس میں شاعر نے بڑی خوبصورتی سے ساری ایکسپلینیشن دی ہے۔ ریل کی سواری کرتے وقت رش یا گنجائش کی طرف توجہ نہیں دینی چاہیے، بلکہ جہاں جگہ ملے گھس جانا چاہیے۔ انہوں نے بڑی مزاحیہ انداز میں اس کو سارا ایکسپلین کیا ہے۔ مسافر گھروں کا سارا سامان اور کسان گنوں کے گٹھے تک ڈبوں میں لے آتے ہیں۔ لوگوں کو سمجھ نہیں ہوتی، اویئرنیس نہیں ہوتی، جس وجہ سے ان کو پھر سفر میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مسافروں کا لایا ہوا سامان ایک دوسرے سے ٹکرانے لگتا ہے۔ مزید یہ کہ گداگر گانا گاتے اور چمٹا بجاتے ہوئے ڈبوں میں آ جاتے ہیں۔ مسافر ہجوم میں یعنی کہ رش کی وجہ سے ایک دوسرے سے آشنا ہونے کے ساتھ ساتھ لڑائی اور تکرار بھی کرتے جاتے ہیں۔ اس نظم میں ریل کا ایک سفر یا ریل کا جو سفر ہے، اس میں شاعر نے طنز و مزاح و طنز میں کافی باتیں اس طرح کر دی ہیں جس سے پڑھ کر سن کر ہنسی آتی ہے۔ اس میں جو اسٹوڈنٹس آپ کے مشکل الفاظ ہیں تو میں اس کو ہائی لائٹ کر دیتی ہوں۔ گنجائش، پہلا ورڈ ہے اس کا گنجائش، اس کا مطلب سمانا، سما جانا۔ مردم شماری، انسانوں کی گنتی۔ ابس، بے فائدہ، بے سود، جس کا کوئی فائدہ ہی نہ ہو۔ للکارنا، مقابلے کے لیے بلانا۔ تیر و نشتر یعنی کہ تیر۔ عوام الناس، لوگ۔ لاؤ لشکر، فوج اور سامان۔ تاریکی، اندھیرا۔ سواری کرنا، سوار ہونا۔ بہم، ایک دوسرے کے ساتھ۔ مقبول، پسندیدہ، جو آپ کا فیوریٹ ہوتا ہے۔ گھل مل کے بیٹھنا، مل جل کر جیسے ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں۔ چین نہ لینا، آرام نہ کرنا۔ آشنائی، واقفیت، جاننا یعنی ایک دوسرے سے آشنا ہونا، واقف ہونا۔ مورچہ بند، مورچے میں حفاظت۔ گفتگو، بات چیت، گفتگو کا مطلب ہے بات چیت۔ اس نظم کی اسٹوڈنٹ آپ نے بہت اچھے طریقے سے پڑھائی کرنی ہے تاکہ آپ کو لفظ کی سمجھ آئے اور اچھے طریقے سے آپ کی پڑھائی ہو سکے۔ اس کے سفینہ اردو میں جو آپ کا پہلا کوشچن ہے، ریل کا سفر، کوشچن نمبر 1، یہ سارے کوشچنس آپ نے کرنے ہیں۔ کوشچن نمبر 2 جو ہے آپ کا وہ بک ورک ہے اسٹوڈنٹ۔ کوشچن نمبر 3 جو ہے آپ کا الفاظ معنی، اور کوشچن نمبر 4 دونوں آپ نے کاپی پہ مینشن کرنے۔ کوشچن نمبر 5 آپ کا بک ورک ہے۔ کوشچن نمبر 6، کوشچن نمبر 7 الفاظ جملے 2 ٹائم ہے، یہ دونوں آپ نے کاپی پہ مینشن کرنے۔ کوشچن نمبر 9 نظم ریل کا سفر کا مرکزی خیال تحریر کریں، کاپی پہ آپ نے لکھنا ہے اور ساتھ میں آپ نے یاد کرنا ہے۔ کوشچن نمبر 10، 11 اور 12 آپ کا یہ بک ورک ہے، اس کے ساتھ ہی آپ کی نظم کمپلیٹ ہو جاتی ہے۔ اردو بی کی طرف آتے ہیں۔ سفینہ اردو میں جو ہمارا پہلا ٹاپک ہے متضاد الفاظ۔ متضاد الفاظ کیا ہوتے ہیں؟ جو الفاظ معنوں کے لحاظ سے ایک دوسرے کے الٹ یا ایک دوسرے کی ضد ہوں، انہیں متضاد الفاظ کہا جاتا ہے۔ آپ کی سفینہ اردو میں پیج نمبر 112 ہے، میں بھی آپ کا چینج ہو، لیکن آپ ٹاپک سے آرام سے اس کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں۔ اسٹیکی نوٹ آپ نے لگانے ہیں تاکہ آپ اچھے طریقے سے اس کو سمجھ سکیں۔ تو یہ جو آپ کا پورا پیج ہے، پہلا ورڈ ہے آپ کا شاہی فقیری، الفاظ ہے آپ کا شاہی اور متضاد لفظ ہے فقیری، اور لاسٹ ورڈ ہے آپ کا الفاظ آپ کا ہے نشیب اور آپ کا متضاد ہے لاسٹ ورڈ فراز۔ نیکسٹ آپ کا جو کوشچن ہے وہ ہے اس میں موصول، اس میں اشارہ اور اس میں ضمیر۔ پیج نمبر 21 سے پیج نمبر 29 تک ہے آپ کا یہ پیج۔ پہلا جو آپ کا ٹاپک ہے اس میں موصول۔ اس میں موصول، اس کو آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے، وہ اسم ہے اس کے بننے والے نامکمل جملے، جو جملے انکمپلیٹ ہوتے ہیں اسٹوڈنٹ، جب تک ان کے ساتھ دوسرا جملہ نہ ملائے تو اس کا مفہوم واضح نہیں ہوتا۔ مفہوم معنی کہ جب تک دوسرا جملہ نہیں لگتا یہ واضح جملہ نہیں بنتا اور سمجھ نہیں آتا۔ جیسے فور ایگزامپل جو کچھ، جون سا، یہ اس میں موصول ہے۔ نیکسٹ اس میں اشارہ،
اس میں اشارہ ایسے الفاظ کو گرامر میں اس میں اشارہ کہا جاتا ہے، یعنی جس طرف آپ اشارہ کرتے ہیں، جس چیز کی طرف اشارہ کیا جائے اس کو اس میں اشارہ کہا جاتا ہے۔ اس کی دو اقسام ہیں، اس میں اشارہ قریب، اس میں اشارہ بعید۔ نزدیک کی چیزوں کی طرف اشارہ کرنے کے لیے جو کلمہ استعمال ہوتا ہے اسے اشارہ قریب کہا جاتا ہے۔ مثلا فار ایگزامپل یہ اس ان، اور جو دوسری اس کی اقسام ہے اس میں اشارہ بعید، دور کی چیزوں کی طرف سے، یعنی ہم جیسے جب دور کی چیزوں کو دیکھ کے اشارہ کرتے ہیں اپنے ہاتھ سے یا بتا رہے ہوتے ہیں، جو کلمہ استعمال ہوتا ہے ہم اشارہ بعید کہتے ہیں، جیسے وہ، اس اور ان۔ اس میں اشارہ کی قسمیں، اس میں ضمیر گرامر کی روح سے ایسے الفاظ جو کسی دوسرے اسم کی جگہ استعمال کیے جائیں یا جن اسموں کے ذریعے دل میں کسی شخص یا چیز کی طرف اشارہ کیا جائے انہیں اس میں ضمیر کہا جاتا ہے۔ اس میں ضمیر کی تین اقسام ہے اسٹوڈنٹ، اس میں ضمیر غائب، ضمیر مخاطب اور ضمیر متکلم۔ ضمیر غائب وہ یعنی کہ جو شخص، یہ ضمیر اس شخص کے لیے آتا ہے یعنی کہ جو سامنے موجود نہ ہو، جو شخصیت جس کی ہم بات کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے موجود نہیں ہے، وہ ضمیر غائب ہے۔ فار ایگزامپل وہ، اس نے۔ ضمیر مخاطب کیا ہے؟ ضمیر مخاطب یہ ضمیر اس شخص کے لیے استعمال ہوتا ہے جس سے بات کی جائے، جو آپ کے سامنے ہو، جس سے آپ مخاطب ہو، مثلا تم، آپ۔ ضمیر متکلم وہ ضمیر ہے، یہ تیسرا ضمیر، ضمیر متکلم یہ وہ ضمیر ہے جو بات کرنے والا شخص اپنے لیے استعمال کرے، یعنی کہ میں، ہم، یعنی اپنے بارے میں بات کر رہا ہے، اپنے سے مخاطب ہے، وہ ضمیر متکلم ہے۔ سفینہ اردو میں ہمارا جو نیکسٹ ڈیفینیشنز آ رہی ہیں وہ ہیں فعل معروف اور فعل مجہول، جو پیج نمبر 80 پہ ہے۔ فعل معروف وہ فعل ہے جس کا فعل معلوم ہو، مثلا اس نے پڑھا، علی لکھتا ہے، وہ لائے گا۔ سیکنڈ ڈیفینیشن ہے فعل مجہول وہ فعل ہے جس کا فعل معلوم نہ ہو، مثلا پڑھا گیا، لکھا جاتا ہے، لائی جائے گی۔ والد کے نام خط تفریح سفر کی اجازت حاصل کرنے کے لیے، یہ ہمارے خط کا ٹاپک ہے۔ اس میں آپ نے فادر سے، اپنے والد سے پرمیشن لینی ہے کہ آپ تفریح سفر کے لیے جا رہے ہیں اور مختلف جگہوں پہ آپ جا رہے ہیں، ڈفرینٹ سٹیز میں۔ تو آپ نے فرسٹ آف آل اس میں جو کٹنگ کرنی ہے، آپ نے اسکول کا نیم لکھنا ہے، الائڈ اسکول الفجر کیمپس، اور سیکنڈ نمبر پہ آپ نے ڈیٹ مینشن کرنی ہے اردو میں۔ پھر آپ نے خط پراپر جس طرح میں نے آپ کو کلاس میں بتایا وہ اس طریقے سے آپ نے لکھنا ہے، اور گڈ ہینڈ رائٹنگ میں، باقی باسلام آپ کا بیٹا جو آپ کا نیم ہے وہ آپ مینشن کریں گے۔ یہ خط اچھی طریقے سے گڈ ہینڈ رائٹنگ میں لکھ کے آپ نے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ اور نیکسٹ ہمارا جو ٹاپک ہے، ہمارا مضمون ہے ریلوے اسٹیشن کا ایک منظر۔ یہ پیج نمبر 180 سے 181 تک ہے۔ یہ جس طرح میں آپ کو کلاس میں ایکسپلین کرتی ہوں 25 لائنس ہوں میکسیمم۔ اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ بالکل یہ بک والا ایز اٹ از لکھیں، آپ اس میں جو سم ٹائم اپنے ریلیٹیوز کو، یا آپ خود بھی کبھی ریلوے اسٹیشن گئے ہوں اور آپ نے سفر کیا ہو، یا وہاں پہ جو سچویشن کریٹ ہوتی ہے یا وہ منظر جو آپ نے خود سے دیکھا ہو، وہ بھی آپ اپنے مضمون میں تحریر کر سکتے ہیں، اپنے الفاظ ایڈ کر سکتے ہیں جو آپ نے دیکھا ہے، اپنی تحریر میں لا سکتے ہیں۔ اور اس مضمون کو آپ نے اچھے طریقے سے پیراگراف کی صورت میں لکھنا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ نے اس کو یاد کرنا ہے۔ اس میں آپ نے یہ ساری سچویشن لکھنی ہے کہ وہاں کیا کرنٹ سچویشن ہوتی ہے، کس طرح کا رش ہوتا ہے، کس طرح ٹرینس آتی ہیں اور کس ٹائم جاتی ہیں، اس طرح کی ڈفرینٹ سچویشن، وہاں پہ کیا ماحول ہوتا ہے، اس بارے میں سب آپ نے ڈیٹیل سے لکھنا ہے، اور اس کو اچھے طریقے سے آپ نے اسٹوڈنٹ یاد کرنا ہے، تاکہ جب بھی ایگزامس ہوں آپ کی تیاری بہت اچھے طریقے سے ہو۔